अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम सामीन मोहतरम व तुलबा बखैर वाफियत से होंगे। आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो कि पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में पेश आया, इस वाकये ने बहुत ज़्यादा दिल दुखाया और इस वाकये ने न सिर्फ पंजाब बल्कि पाकिस्तान के हर ज़िले के, हर शहर में, हर तहसील में, हर घर में मौजूद माँ का दिल दुखाया है। बेटियां, बहनें, माएँ ये सब की यकसा होती हैं, सबकी एक जैसी हैं। इनका एहतराम, इनका तक़द्दुस हम पर लाजिम। ये वाकया क्यों पेश आया है, इसकी वजूहात क्या हैं? बुनियादी तौर पर याद रखिएगा कि जो तालीमी इदारे हैं, इनका काम सिर्फ तालीम देना नहीं होता, बल्कि इनका काम तरबियत करना भी होता है। और अगर सिर्फ तालीम ही जरूरी होती और तरबियत का, अदब का, इस चीज का कोई ताल्लुक ना होता, तो याद रखिएगा अल्लाह व तबारक ताला ने कुरान पाक में जो इरशाद फरमाया है, वो अपने रसूल को फरमाता है, वयुज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा। आप तज़किये नफ्स भी करते हैं, आप तालीम भी देते हैं। गोया तालीम और ताल्लुम के साथ साथ ये जो तज़किये नफ्स है, ये तरबियत का जो पहलू है, ये हमारे यहाँ इंतहाई बुरे अंदाज में निगलेक्ट किया जाता है। और अगर कहीं ना कहीं वो तरबियत का आंसर है या वो समझते हैं कि होना चाहिए, तो वो सारा का सारा तुलबा पे थोप देते हैं। गोया इदारे में मौजूद असाज़ा हों, इदारे में मौजूद सिक्योरिटी गार्ड हों, इदारे में मौजूद कोऑर्डिनेटर्स हों, ऑफिस बॉय हों, क्लर्क हों, ये सब तमीज और तहजीब से मुबर्रा है। इनके लिए ना कोई इखलाकी तरबियत का कोई प्रोग्राम है, ना किसी ऐसे किरदार साजी का है, ना कोई ऐसा है कि जिसमें इनको इखलाकियात सिखाई जाए। इनका कोई ताल्लुक नहीं समझा जाता। बल्कि अगर कहीं तरबियती लेक्चर करवाया भी जाएगा तो वो सिर्फ बच्चों के लिए करवाया जाएगा। जबकि आप जब भी कोई सिक्योरिटी गार्ड रखते हैं, जब भी कोई आप ऐसा शख्स रखते हैं कि जिसका ताल्लुक और इंटरेक्शन बच्चियों के साथ खसूसी तौर पर ज्यादा है, तो आपको ऐसा शख्स रखना है कि जो शख्स बावकार भी हो, वो शख्स सीनियर भी हो और उसकी अपनी बेटियां भी हों। लेकिन हमारे यहां पर कॉलेजेस में खास तौर पर सिर्फ एक कम तनख्वाह के लिए एक बंदा हायर कर लेना, उसकी कोई अखलाकी तरबियत नहीं है, उसकी कोई तहजीब नहीं है, उसकी कोई तमद्दुन नहीं है, ना उसको कोई बच्चियों से लेना देना, ना उसको पता है कि ये लड़कियां मेरी बहनों जैसी हैं, मेरी बेटियों जैसी हैं, उसे उसका कोई कंसर्न नहीं होता। और ना ही उन लोगों की अखलाकी तरबियत की जाती है। और ये एक बड़ी वजह है इस हादसे का रोनुमा होने की। एक बड़ी वजह यह है कि हमारा जो लोअर स्टाफ होता है, जो तबका है, उसकी कभी भी तरबियत के हवाले से हमने कोई इकदाम नहीं किया। हमने बच्चों को, बच्चियों को नाइट्स दे दी हैं जिसके ऊपर वो वाहियाती और वर्गैलिटी होती है। और मैं तो इन चीजों को बड़े नजदीक से देख कर आया हूं और यकीन करें, अफसोस होता है कि वो तालीमी इदारे और लोग इस पर फाइट कर रहे हैं, लोग इस पर डिफेंस कर रहे होते हैं, डिफेंड कर रहे होते हैं इसको कि भाई नाइट्स होनी चाहिए। आप अपने बच्चों को, आप अपने लोअर स्टाफ को, आप अपने गार्ड्स को क्या लेसन दे रहे हैं ये करके? ये वाकया जो रोनुमा हुआ है, इससे पता लगता है कि कॉलेजेस के अंदर बच्चियां महफूज नहीं है, बच्चियों की इज्जतें महफूज नहीं है। इन कॉलेजेस को सिर्फ फीस से मसला होता है, फीस से मसला है, इनको सिर्फ लेने देने से मसला है, बाकी बच्चियों का क्या तहफ़्फ़ुज़ है इसके हवाले से कोई इक़दाम नहीं है। मेरा ख्याल से हुकूमत पाकिस्तान को इस पर एक सख्त किस्म का एक्शन लेना चाहिए। वो गार्ड है, वो सिक्योरिटी गार्ड है, वो चौकीदार है, वो नायब कासिद है, वो कोऑर्डिनेटर है, वो क्लर्क है, वो कुछ भी है, जो भी लोग इसमें मुलव्वस हैं, उनको सख्त से सख्त तरीन सजा देनी चाहिए। और सामने मोहतरम, इस कॉलेज की मैं पिछले अरसा दराज से इससे बड़ा मुंसलिक रहा हूं
اور میں نے کبھی بھی کسی بچی اور بچے کو اس کالج میں ریکمینڈ نہیں کیا. یہ بڑا عرصہ قبل کی بات ہے کہ جب ایک پنجاب کالج کے جو مسلم ٹاؤن موڑ پر یہاں پر ان کا کیمپس تھا، وہاں پر ایک لڑکے نے ٹیچر کو گولی مار دی. آپ اندازہ لگائیں کہ بچوں کی تربیت کی طرف توجہ نہیں ہے، صرف بھاری فیس دے دیں، بس اتنا کنسرن ہے ان کے. میں نے آج تک کبھی بھی پنجاب کالج کی ایسی پوسٹ نہیں دیکھی کہ جہاں پر لکھا ہو کہ جناب آج ہمارا اخلاقی. حالانکہ یہ جو لوگ ہیں ان کے میڈیا چینلز ہیں، ان کے اخبارات ہیں، میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے وہاں پر کوئی اتنا بڑا ایڈ دیا ہو کہ ہم بچوں کے لیے اخلاقی تربیت کے حوالے سے، ان کے کردار کے حوالے سے یہ کام کر رہے ہیں. لیکن صرف ان کی ایک اجارت داری اور یہ مافیا ہے. اور آپ دیکھیے گا یہ بچی بھی زینب کی طرح رول جائے گی، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، اس بچی کو کسی بھی قسم کا انصاف نہیں ملے گا. میں چاہتا ہوں بلکہ حکومت پاکستان کو چاہیے اس پر سخت نوٹس لے اس کو اولین. اور اس وقت تو وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ خود ایک خاتون ہیں، ان کو بھی چاہیے اس کے اوپر کوئی اقدام نہیں. اس کالج کی جو ہے رجسٹریشن کینسل کریں اور وہ تمام اساتذہ جو اس کیمپس میں موجود تھے ان سب کو فارغ کیا جائے. وہ سارے سزاوار ہیں. اس کیمپس میں موجود جتنے بھی چوکیدار، کلر، کوآرڈینیٹر، جو لوگ اس میں شامل ہیں یا جو شامل ہیں، اس پورے کیمپس کو بند کر دیا جائے. ان کی سزا یہ ہے کہ ان کو ایسی سخت ترین سزا دی جائے، اگرچہ اب اس کا مداوع نہیں ہو سکتا، لیکن ایک ایسا نشان عبرت بنا دیا جائے تاکہ آئندہ کسی بھی کالج یا کیمپس کے اندر ایسی حرکت نہ ہو. اور اس پر حکومت پاکستان خود ایکشن لے. جو پرائیویٹ سیکٹرز ہیں ان کے اوپر، خواہ وہ یونیورسٹیز ہیں، خواہ وہ کالجز ہیں، خواہ وہ سکولز ہیں، جب تک ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس نہیں آئے گا حکومت کی طرف سے، اس طرح کے واقعات رونما ہوتے رہیں گے. دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس بچی کے والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور یہ اتنا بڑا حادثہ، اس کا کوئی مداوع نہیں ہو سکتا. بچیاں روڈ پر ہیں، بچے روڈ پر ہیں اور ان کو ڈنڈے مارے جا رہے ہیں پولیس والوں کی طرف سے. اگر کسی پولیس والے کی بیٹی کے ساتھ یہ ہو جاتا، میں دیکھتا کس طرح کوئی پولیس والا آ کے احتجاج کو روکتا ہے. اگر کسی وہاں پر بڑے پرنسپل یا کسی طاقتور شخص کی بیٹی کے ساتھ یہ معاملہ ہو جاتا. ابھی حالیہ ایک بڑی خاتون نے لینڈ کروزر سے 2 لوگوں کو اور بچی کو اور اس کے والد کو اڑا دیا. کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. وہ عورت باہر چلے گئی، انجوائے کر رہی ہے. وہ ہمارے پاکستان میں لا اینڈ آرڈر نام کی کوئی چیز رہ ہی نہیں گئی. اور اگر یہ نہیں ہوگا تو یاد رکھیے گا وہ دن دور نہیں ہے. ابھی حالیہ بنگلہ دیش کی آپ صورتحال دیکھ سکتے ہیں، اور یہ صورتحال انہی اسٹوڈنٹس کی وجہ سے ہوئی. اور یہ اسٹوڈنٹ اگر اپنی آئی پر آ گئے تو یہ حکومت کو سنبھالنا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. تو میری حکومت سے درخواست ہے انتہائی مؤدبانہ، وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ آپ اس پر سخت نوٹس لیں اور اس کو مکمل طور پر انصاف دیں. فرنٹ لائن پر کھڑی ہوں آپ کا کام ہے فرنٹ لائن پر کھڑی ہونا. آپ ایک خاتون ہیں اور ایک خاتون کی عزت کے اوپر حملہ ہوا ہے اور آپ کے ہوتے ہوئے ہوا ہے اور اس کی آپ ذمہ دار ہیں. پورے پنجاب کے اندر کہیں پر بھی کسی بچی کی عزت پر حملہ ہوتا ہے یا اس کی آبرو پر حملہ ہوتا ہے تو اس کی ذمہ دار آپ ہیں، کیونکہ اس وقت اقتدار میں آپ ہیں، اختیار میں آپ ہیں، پاور میں آپ ہیں. اور اگر آپ نہیں کریں گی تو اس کے جو آفٹر افیکٹس ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھگتنے پڑیں گے.